अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लिब्रा न्यूज़ से टाइम टू टॉक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान नाइला अल्ताफ़ और मेरा साथ निभा रहे हैं शौकत हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे बाग में बेरोज़गारी के हवाले से और खुद इन्हिसारी के हवाले से। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारा बाग जो है वो एक अंडर डेवलप्ड एरिया में आ रहा है, जहाँ पे अभी तक उस तरह से फैक्ट्रीज़ नहीं है, कारखाने नहीं हैं, रोज़गार के मौके नहीं हैं। आज हम इस मौजू को लेकर आगे बढ़ेंगे और भी मौजू जो हैं, मल्टीपल टॉपिक्स जो हैं वो ज़ेर बहस रहेंगे। तो सर, ये जो है बेरोज़गारी की बात होती रहती है, तो इसका आपको क्या लगता है कि क्या हल है, क्या बेहतर जो है अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो नौजवान नस्ल जो हमारी है वो ख़ुद के लिए यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकती है? किस किस्म का कारोबार यहाँ पे मुमकिन है? जी हाँ नाइला, बहुत अच्छा टॉपिक है आज के हवाले से, जिसका हमारी टीम ने इंतखाब किया है, रिसर्च भी की है इस पर। लेकिन सबसे पहले मैं नाज़रीन को ये बताता चलूँ कि आज का जो टाइम टू टॉक प्रोग्राम आपके लिए वो पेश करने में हमारे साथ तावन किया है आज़म एयर ट्रेवल्स लारी अड्डा बाग वालों ने। हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। एयर टिकटिंग के हवाले से एक जाना पहचाना नाम है बाग में, आज़म एयर ट्रेवल्स। आप इनसे रब्ता करके एयर टिकटिंग के हवाले से आप जो है वो इनसे इस्तेफ़ादा कर सकते हैं। तो बात की आपने खुद इन्हिसारी या फिर कारोबार के हवाले से, या जिसको आप कह लें कि हम पर्सनली क्या कर सकते हैं। देखें, चूँकि बहुत सारे लोगों की कोशिश ये होती है कि उनको सरकारी जॉब ही मिले, और हमारी जितनी तालीम भी है, जो एजुकेशन भी होती है, उसमें भी हमारा फोकस ज़्यादा इस पर रहता है कि हम नौकरी कैसे हासिल करेंगे, हमें मुलाजमत कैसे मिलेगी, रोज़गार जो है वो सरकारी को मुलाजमत हो हमारी, जिसमें हमारी तनख्वाह हो माहाना तौर पे हमें मिलती रहे, तो उस पर हमारा चूँकि फोकस रहता है। लेकिन जो इसमें एक सोचने की बात है या जिस पे काम किया जा सकता है वो ये है कि अब आप अगर आज़ाद कश्मीर में टोटल मुलाजमीन की तादाद देखें तो आपको 1,00,000-1,50,000 से ज़्यादा नहीं मिलेगी, जबकि बाकी आबादी आपको पता है कितनी है। तो पढ़े लिखे लोगों की तादाद भी यहाँ की जो हमारी रेशियो है वो खासी ज़्यादा है। तो इस वजह से थोड़ा बहुत जो इंपॉर्टेंट चीज़ है या जिसकी तरफ तवज्जो जानी चाहिए वो है खुद इन्हिसारी की पॉलिसी। आप देखें, घर में एक आदमी कमा रहा होता है और 10 लोग खा रहे होते हैं, और इसी तरह से हम माशी मुश्किलात दर मुश्किलात का शिकार हो रहे होते हैं। और अगर हम कोशिश करें, हम मेहनत करें, सारे लोग अपने तौर पे स्ट्रगल करें, तो हम बेशुमार काम कर सकते हैं। पहली बात यह है कि हम चूँकि एक स्टेटस को में फंसे हुए हैं, हम समझते हैं कि बहुत सारे काम हम नहीं कर सकते, हमें ये काम नहीं करना चाहिए। मुझे पिछले दिनों यहाँ पे एक लड़के से मेरी मुलाकात हुई जो ग्रेजुएट था। मैंने उसके शॉपर में जब देखी, मैंने उससे पूछा कि ये क्या चीज़ है, तो उसने कहा जी ये मछलियाँ हैं और मैं मछलियाँ पकड़ता हूँ और उनको सेल करता हूँ। मैंने जब उसकी एजुकेशन पूछी तो मुझे बहुत खुशी हुई। मैंने उससे बात की और मैं कोशिश करूँगी किसी प्रोग्राम में हम उस नौजवान का आपसे तारुफ भी करवाएं कि उसने कहा जी कि मैं बिल्कुल जॉब की तलाश में लगा हुआ हूँ, कहीं मुझे जॉब मिलती है जब तक, लेकिन मैं 1,000-1,500 रुपया रोज़ाना कमा लेता हूँ, ये बिल्कुल ना माल से मछलियाँ पकड़ के मैं कमा लेता हूँ। बेशुमार छोटे छोटे काम हैं। हम सोचते हैं कारोबार के लिए हमें सरमाया चाहिए, सरमाया हमारे पास नहीं होता, नतीजतन हम कारोबार नहीं कर पाते। और बाज़ औक़ात कुछ चीज़ें कारोबार में भी देखें, जो एक बड़ा इशू है वो ये है कि हम इस बात की तहकीक नहीं करते कि कौन सा कारोबार हम कर सकते हैं या कौन सा कारोबार यहाँ पे किया जाना चाहिए। कोई रिसर्च नहीं करता, कोई स्पेस नहीं देखता कि यहाँ पे किस चीज़ की ज़रूरत है। एक आदमी ने गारमेंट्स की शॉप खोल ली, दूसरा भी उसी तरह आएगा, फिर तीसरा भी आएगा, चौथा भी आएगा, तो वो मीन के चारों पाँचों जो है वो सब उसी तरह मुतासर हो जाएंगे। हालांकि चाहिए ये कि देखें आप कि किस चीज़ का स्पेस मौजूद है, सर्वे कर लें पहले, आप बाज़ार में देखें, आप वो चीज़ मार्केट में लाएं जो पहले से वहाँ पे मौजूद नहीं है। अभी आप देखें कि जिस तरह मछलियों का मैंने जिक्र किया, वेजिटेबल आप देखें मुख्तलिफ जगहों पे सब्जियों की लोग काश्त करते हैं और अच्छा भला सीज़न लगाते हैं। आप देखें रेडियो पे उठा के लाते हैं और वो बिल्कुल अच्छा भले पैसे जो है वो सीज़न में लोग कमा लेते हैं। और ये सिर्फ बाग नहीं, बाग के इजाफाती इलाकों में देखें, इस तरह की चीज़ों के लिए 2-3 चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं कि आपके पास वक्त होना चाहिए, आपके पास पानी होना चाहिए, आपके पास जगह होनी चाहिए। बेशुमार लोग हैं जिनके पानी भी जिनके घर के करीब मौजूद है, ज़मीन भी उनके पास मौजूद है, और वो पूरा वक्त जो है वो बाज़ार में सिर्फ सियासत पे गुजार देते हैं। अगर उसमें से 2 घंटे 4 घंटे भी अगर वो सर्व करें तो कम अज़ कम अपनी घरेलू जो सब्ज़ी है उसकी ज़रूरत पूरी कर सकते हैं। या फिर और जो सोचने की बात है कि हम जो सब्ज़ियाँ खाते हैं, बाज़ार में जो सब्ज़ियाँ आती हैं वो केमिकल के ज़रिए तैयार की जाती हैं, उनके साथ क्या होता है, किस पोजीशन में हमारे पास पहुंचती है, तो हम बड़ी खुशी से वो चीज़ें ले जाते हैं और वही बीमारियां हम खा रहे होते हैं। अगर आप अपनी मकामी तौर पे किचन गार्डनिंग करते हैं, आप अपने खेत में आप सब्जियां उगाते हैं, तो उसके बहुत सारे फ़वाइद भी हैं। तो यहाँ पे चूँकि मैंने पर्सनली विज़िट किया, हमने एक फार्म का जहाँ पर सब्ज़ियों की जो है वो काश्त हो रही है। मकामी तौर पे एक आदमी सर्विस स्टेशन भी चला रहा है, लेकिन साथ ही उसने तकरीबन 3 कनाल उसकी अराज़ी है। तो यहाँ पे नाज़रीन को हम वो रिपोर्ट दिखा देते हैं नौमानपुरा में, और यहाँ पे हम आपको एक फार्म दिखाते हैं वेजिटेबल का, जो यहाँ के मकामी मेहनत कश हैं, उनसे आपकी गुफ्तगू भी करवाएंगे और ये बताएंगे कि मकामी तौर पे सब्ज़ियों की काश्त करके लोग कितना पैसा कमा सकते हैं और ये कितना आसान काम है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम यासिर है।
اور ہم کافی عرصے سے یہ میرے 3 کنال یہ جگہ ہے جو کھیت ہیں ان کے اندر میں سبزی کاشت کرتا ہوں، اور کبھی میں شلگم کاشت کرتا ہوں سردیوں کے موسم میں، گرمیوں میں کڑم کاشت کرتا ہوں، اور میرا اچھا خاصا جو ہے تو کچھ ایوریج آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ تقریباً ایک سیزن میں کتنے پیسے کما لیتے ہیں اس سے؟ اس میں کم سے کم ہم 30 سے 40 ہزار 50 ہزار یہ سبزی تک ہوتا ہے، لیکن خاص کر کے یہاں پہ ایک جو ہے جڑی بوٹی ہے گاجر بوٹی جی، یہ ہماری سبزی کو بہت متاثر کرتی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ زراعت والے بھائی ہمارے لیے کوئی ایسی کیمیکل یا کوئی ایسا اسپرے دیں جو ہمیں اس کو ختم کریں، اس کی وجہ سے بیماریاں بھی پھیل رہی ہیں اور ہماری فصل بھی بہت تباہ ہو رہی ہے اس کی وجہ سے۔ اچھا، آپ نے بتایا کہ آپ چونکہ سروس اسٹیشن چلاتے ہیں لیکن ساتھ یہ اپنے زمین ہے اس کو پانی وغیرہ دے کے، تو تقریباً کتنا ٹائم آپ کو لگتا ہے، کتنی محنت کرنی پڑتی ہے، یا کتنا ٹائم میں یہ کاشت کر لیتے ہیں آپ؟ بس اس کو ہم شروع میں ٹریکٹر سے اس کو تیار کرتے ہیں کھیتوں کو اچھی طرح، جی، پھر اس کے بجائی کے بعد پھر ہم اس کو جو پانی لگاتے ہیں، اور یہ جو اس کے اندر جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں ان کو نکالنے میں ہمارا ٹائم لگتا ہے، دن کو ہم جب دیکھتے ہیں کہ بارشیں نہیں ہو رہی تو پھر پائپ کے ذریعے ہم پانی دیتے ہیں اپنی سبزی کو۔ اچھا، کوئی محکمہ زراعت کے لوگ آپ کی مدد کرنے آتے ہیں، کوئی لوگ آ کے آپ کی کوئی ترغیب آپ کو دیتے ہیں، کوئی مدد بھی کرتے ہیں کہ نہیں؟ آج تک تو کوئی نہیں آیا، کسی نے آ کے کوئی سرٹیفکیٹ دیا ہو، کوئی حوصلہ افزائی کی ہو؟ کوئی بھی نہیں آیا یہاں پہ آج تک، ہمارے پاس تو نہیں ہے۔ تو یعنی سیزن کا 50-60 ہزار روپیہ آپ صرف سبزی سے کما لیتے ہیں جبکہ آپ اپنا سروس اسٹیشن چلا رہے ہیں؟ جی الحمدللہ۔ ٹھیک، کچھ ان لوگوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے جو لوگ جن کے پاس زمینیں بھی موجود ہیں اور گھر میں کہیں قریب پانی بھی ہے، تو ان کو آپ کچھ بتانا چاہیں گے کہ وہ اگر اپنی زمینوں کو استعمال کریں تو ہمیں کیا کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ جی، میں اپنے تمام بھائیوں اور عوام الناس کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے باپ اور دادا اسی زمین سے فصلیں پیدا کرتے تھے، سبزیاں پیدا کرتے تھے، اور وہ اپنا نظام چلاتے تھے۔ آج کے ہم نے یہ بالکل یہ محنت چھوڑ دی جس کی وجہ سے ہم لوگوں کے اندر بیماریاں اور اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں۔ میرے تمام بھائیوں کو چاہیے کہ یہ فصل اور یہ سبزی جتنی بھی ہے دیسی اپنے گھروں کی اگر ہوگی تو ان میں کوئی بیماری بھی نہیں ہوگی اور شک و شبہ بھی نہیں ہوگا، کچھ تھوڑی سی محنت کی بات ہے۔ تو یہ وہی زمین ہے جس سے ہمارے باپ اور دادا جو ہیں تو اپنے پورے گھر کا نظام چلاتے تھے۔ بالکل یہ رپورٹ ملاحظہ کی آپ نے، اور سر یہاں پہ ایک بات میں کہنا چاہوں گی کہ ہمارے یہاں پہ ٹائم بہت ہے، گھریلو ہماری خواتین ہیں ان کے پاس جو وقت ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، دوسرا ہمارے پاس زمینیں جو ہیں نا، زمینیں لوگوں کے پاس موجود ہیں، اور اس کے علاوہ پانی جو ہے وافر مقدار میں ملتا ہے، اور اس کے علاوہ یہاں پہ جو بارش ہوتی ہے اینول رین فال اگر دیکھا جائے تو وہ اتنی بارشیں ہوتی ہیں کہ کوئی بھی سبزی ہم لگاتے ہیں، کوئی بھی درخت لگاتے ہیں، کوئی بھی فصلیں ہم اگاتے ہیں تو وہ ایزیلی گرو کر سکتی ہیں۔ لیکن یہاں پہ المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ ابھی تک اس طرح کی ایجوکیشن نہیں ہے، نالج نہیں ہے ان چیزوں کے بارے میں۔ دیکھیں، نالج کی بات نہیں ہے، اس کے لیے کوئی بڑی ڈگری کی ضرورت نہیں ہے آپ کو، یہ بڑی آسانی سے یہ کام آپ کر سکتے ہیں۔ ہمارے بزرگ، ہمارے جو بڑے تھے وہ ظاہر ہے اسی طرح کی زمین کو کاشتکاری کرتے تھے، اسی طرح زمینوں سے جو ہے وہ خوراک پیدا ہوتی تھی۔ آپ دیکھیں جس طرح یہ آپ کہہ لیں کہ مکئی کا آٹا ہوتا تھا، گندم کا آٹا دیسی جندر سے وہ تیار کیا جاتا تھا، پھر اسی طرح جو سبزیاں ہوتی تھیں وہ ساری مقامی ہوتی تھیں، ایون کہ جو پولٹری جو اب منوں کے حساب سے یعنی 13-14 گاڑیاں روزانہ صرف ضلع باغ میں آتی ہیں، وہ ساری کی ساری جو ہے وہ یہاں سے لوگ ضرورت پوری کرتے تھے۔ تو اس میں کوئی بڑے نالج کی ضرورت نہیں ہے، اور پھر محکمہ زراعت یہاں پہ موجود ہے، ان سے مدد لی جا سکتی ہے۔ الگ بات ہے کہ محکمہ زراعت بھی بالکل سفید ہاتھی کے طور پہ موجود ہے اور وہ کوئی اپنی جو ہے وہ ذمہ داری پوری نہیں کر رہا، لیکن لوگ جب تک نہیں کام کریں گے، لوگوں نے جب اس طرف دلچسپی نہیں لینی ہے، جب آپ نے اپنے کھیت ہی مکمل طور پہ ان کو توجہ نہیں دینی ہے، وہ اسی طرح تباہ ہوتے رہیں گے، آپ اس پہ کام نہیں کریں گے، آپ ان کے لیے اسٹرگل نہیں کریں گے، آپ یہ سوچیں گے ہی نہیں کہ ہم نے اپنے طور پہ ہی کچھ کرنا ہے، یا پھر شہروں کی طرف جو منتقلی لوگوں کی آپ دیکھیں کہ رجحان بہت زیادہ ہوتا ہے کہ شہر میں آپ موجود رہیں اور آپ کو ہر چیز بس آن دا اسپاٹ صرف پیمنٹ میں ملے اور پیسے کہاں سے آئیں گے، یہ ایک الگ اور بڑا مشکل کام ہے، اس پہ کوئی نہیں سوچتا۔ لیکن یہاں سہولت کے لیے ہم ضرور شہر کی طرف جاتے ہیں کہ اچھا جی شہر میں ہم پہنچیں گے تو شہر میں ہمیں بہت ساری چیزیں مل جائیں گی۔ تو یہ جو گھر کے بڑے ہیں، جو گھر میں پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ سارے مل کے اس کو کور بھی کر سکتے ہیں، وہ سارے مل کے اپنی اپنی ذمہ داری نبھا سکتے ہیں۔ ایک گھر میں اگر 2 بھائی ہیں تو وہ دونوں مل کے یہ طے کر سکتے ہیں کہ اس سال ہم تھوم لگا لیتے ہیں، اس سال ہم کڑم جو ہے وہ پیدا کر لیتے ہیں، اس سال ہم جو مولی ہے، یہ جس طرح یہ شلجم وغیرہ اس طرح کی سبزی کا انتظام کر لیتے ہیں۔ ٹماٹر آپ دیکھیں کتنے مہنگے ہمیں خریدنے پڑتے ہیں، آپ مقامی طور پہ کر سکتے ہیں۔ مرچ ہے اسی طرح، ہری مرچ جو ہے وہ آپ اس کا انتظام کر سکتے ہیں۔ بے شمار چیزیں جو آپ یہاں پہ اپنے طور پہ ارینج کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ دیکھیں یہ لوگ ہی جس کو ہماری مقامی زبان میں جو یہاں پہ بہت زیادہ وہ استعمال بھی ہوتی ہے، تو 100 روپیہ کلو فروخت ہوئی، جبکہ لوگوں کے گھروں میں وہ
ضائع ہوتی تھی اور کسی دور میں یہ سچویشن بھی رہی ہے. بیج جو ہے وہ بانٹے جاتے تھے, بیج بانٹے, ہاں بالکل. تو ان روایات کو تھوڑا سا آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. اور یہ جو چونکہ ٹیکنالوجی آ گئی ہے, موبائل پہ ہم وقت ضائع کرتے ہیں یہ سارے, اگر ہم تھوڑی سی کوشش کریں اس سے ٹائم بچا کے, تو اس سے نہ صرف ہماری ورزش بھی ہوگی بلکہ ساتھ ہی یہ ہوگا کہ ہم جو خود انحصاری کی پالیسی ہے اس کی طرف جا سکتے ہیں. بالکل. اور شوکت صاحب یہاں ایک بات ہے کہ لٹریسی ریٹ آپ نے کہا کہ جو ہمارے خواندگی کی جو شرح ہے وہ دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے, جبکہ ہمارے پاس بے روزگاری کی شکایت بھی اس حساب سے بڑھتی جا رہی ہے. تو یہاں پہ میں ایک سوال ہے میرا کہ کیا کہیں نہ کہیں ہمارے ایجوکیشن سسٹم کا فالٹ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں کہ پڑھے لکھے ہونے کے باوجود کہ پڑھائی تو ہے, ڈگری تو ہے, وہ شعور نہیں ہے کہ اپنے لیے کون سا راستہ اختیار کیا جائے یا کون سا. دیکھیں, تعلیم یا ایجوکیشن کو آپ صرف بلیم نہیں کر سکتے. ایجوکیشن اصل تعلیم یہ ہے کہ جو آپ کو شعور دیتی ہے, جو آپ کو زندگی گزارنے کے طریقے سکھاتی ہے. صرف سند لے لینا یا پھر کوئی جاب حاصل کر لینا یہ تعلیم نہیں ہوتی. تعلیم یہ ہے کہ آپ کو زندگی گزارنے کے طریقے آنے چاہیے. آپ وہ اسکل اگر سیکھ سکیں تو اس کے ذریعے آپ اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کریں. تعلیم اس کو کہتے ہیں. بالکل. جب شعور اجاگر ہو جاتا ہے, جب شعور بیدار ہوتا ہے تو انسان کے ذہن میں ایک نہیں کئی راستے جو ہیں وہ کھلتے اس کو نظر آتے ہیں. لیکن ہمارے آج کے نوجوان نسل جو ہے وہ ایک دم سے ڈپریشن کا شکار ہو جاتی ہے. بھائی اگر یہ نہیں ہوا تو یہ مطلب اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ایک پڑھے لکھے بندے کے پاس بہت ساری ایسی راہیں اس کو کھلتی ہوئی نظر آتی ہیں, بہت ساری ایسی چیزیں جو وہ سوچ سکتا ہے, جو وہ سمجھ سکتا ہے, جو دوسروں سے میرے خیال سے اس نے زیادہ پائے, لوگوں کے ساتھ اس کا ایکسپوئر زیادہ ہوتا ہے, لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا زیادہ ہوتا ہے, تو وہ ایک الگ دنیا دیکھی ہوتی ہے. تو میرے خیال سے نوجوان نسل کو اس طرف فوکس کرنا چاہیے. کریٹیوٹی جو ہے نا وہ ہمارے اندر جب ہوگی تو میرے خیال سے یہ شکایات, یہ ڈپریشن ہمارے اندر سے نکل جائے گا. ناظرین, یہ پروگرام آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے اعظم ایئر ٹریول لاری اڈا باغ نے. اور شوکت صاحب, اب ہم بڑھیں گے اپنے اگلے موضوع کی جانب, جو کہ باغ میں کچھ عرصہ پہلے اڈے جو ہیں وہ منتقل کیے گئے تھے شہر سے باہر. ہاں, ٹریفک ڈسٹربنس کی وجہ سے یہاں سے باہر جو ہے وہ شفٹ کیے گئے تھے. لیکن ایک جو ہے ڈلی اڈا جس کو لے کر ابھی تک کچھ تضاد کہہ لیں یا اعتراضات کہہ لیں, کچھ مسائل جو ہیں وہ ابھی تک سننے میں آ رہے ہیں. تو اس آج کل حالیہ کیا حالات چل رہے ہیں؟ اچھا, بڑی چونکہ یہ اڈوں کی منتقلی کے حوالے سے تاجروں کا پہلے یہ تھا کہ شہر میں چونکہ بے ہنگم ٹریفک ہے تو اس پہ جو ہے وہ اس کو کنٹرول کیا جائے, اور پھر اس پہ سٹینڈ لیا, بلدیہ نے بھی سٹینڈ لیا, انتظامیہ نے بھی سٹینڈ لیا, اور بے شمار اڈے یہاں سے شہر کے اندر جتنے بھی موجود تھے ان کو بالکل منتقل کر دیا گیا. چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بڑا لاری اڈا جو ہے وہ یہاں پہ بنا ہوا ہے, اور بلدیہ والے باقاعدہ اس کی جو ہے وہ منتھلی فیس بھی لیتے ہیں, اور وہ وہاں پہ الاٹ ہوتے ہیں اڈے, اس کی لوگوں نے سیکورٹی وغیرہ بھی جمع کروائی ہوتی ہے. تو یہ ڈلی کا جو اڈا ہے یہ چونکہ ایک مقامی طور پہ اپنی ذاتی پراپرٹی کے حوالے سے ایک شخص جو ہے وہ چلا رہا تھا, اور ابھی بھی اسی کے پاس ہے, وہی چلا رہا ہے. تو اس کو لے کے ابھی تاجروں کی طرف سے زیادہ شکایات, بالخصوص انجمن تاجروں بڑی اس میں ایکٹیو نظر آئی, اور ان کی طرف سے یہ زیادہ یہ شکایت تھی کہ یہ اڈا چونکہ بالکل محفوظ ہے اور یہ شہر کو, تاجروں کو بالکل متاثر نہیں کرتا, اور یہاں پہ جو ہے وہ اڈا ہونا چاہیے. اور جو تقریباً یہ نڑیولا, چھتر یا ڈولی سائڈ پہ جانے والی جتنی گاڑیاں ہیں ان گاڑیوں کو یہاں پہ روکا جائے تاکہ یہاں شہر کو جو کاروبار جو ہے وہ متاثر نہ ہو. اب اس سے جو اصل بات ہے پیچھے کیا کہانی ہے, کون لوگ ملوث ہیں, تو وہ تو آپ کچھ پتہ نہیں چل رہا. لیکن 3-4 فریق اس وقت سامنے ہیں. انجمن تاجران یہاں پہ موجود ہے, جو تاجر ہیں شہری وہ یہاں پہ موجود ہیں, جو ڈلی اڈے کے مالک ہیں وہ یہاں پہ موجود ہیں, اور پبلک ٹرانسپورٹ یونین جو ہے وہ, یا جو اڈے کے دوسرے جو ٹرانسپورٹ یونین کے صدر ہیں وہ اپنے طور پہ موجود ہیں. تقریباً 74 گاڑیاں آپ کہہ لیں, 10 غالباً کوسٹرز ہیں, اور 64 جو ہیں وہ IS گاڑیاں یہاں سے جاتی ہیں. 50 سے زائد یہاں سے جو ہے وہ ٹیکسیز یہاں سے جاتی ہیں ان علاقوں کے لیے, اور اسی طرح کیری ڈبے ہیں, کوئی 8-10 جیپیں یہاں سے جاتی ہیں, اور مجموعی طور پہ تقریباً 2000 لوگ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹریول کرتے ہیں روزانہ باغ سے جو ان شرقی کے علاقوں کی طرف. اور اس کے لیے چونکہ پچھلے دنوں جب شہر کی طرف سے اڈے منتقل کیے جا رہے تھے تو یہ ہمارے پاس ایک چونکہ اس وقت جو میونسپل کارپوریشن نے جاری کیا, جس میں جو سٹینڈ نمبر 10, 11, 12, 13, 14, 15 یہ سٹینڈ ہیں جو جن میں یہ باغ, ٹولی, رائے کوٹ, باغ تا دڑے, سالیاں, سمنی, ڈنا نمبر 2, تولی پیر, اسی طرح باغ تا ٹکی پندی, کوپرا, نعمان پورہ وغیرہ, اور اسی طرح باڑی کوٹ, سنگولا, راولا کوٹ والی سائڈ بھی اسی میں آتی ہے. اور
دوسرے یہ جو لوگ ہیں ان کے یہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ یہ جو نام ہے کہ یہ میونسپل کارپوریشن کی طرف سے ایک جاری کیا گیا تھا کہ یہ اڈے یہ گاڑیاں کچھ پل کے نیچے منتقل کر دی گئیں کچھ دوسری جگہوں پہ. تو ابھی جب بھی یہ نئے جو ڈپٹی کمشنر ہیں ان کے پاس انجمن تاجران کا وفد گیا, ان سے تفصیلی گفتگو ہوئی. اس کے بعد ڈپٹی کمشنر باغ جو ہیں انہوں نے باضابطہ اس جو اڈا ہے اس کا وزٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ ہم دیکھ کے اس کے حوالے سے ڈسیزن بھی لیں گے, فیصلہ کریں گے. انہوں نے وہاں پہ ان کو دکھایا گیا کہ یہاں پہ انتظار گاہ موجود ہے, یہاں پہ جو اڈے کی سہولتیں ہیں وہ موجود ہیں. اچھا نائلہ, چونکہ اڈے 3-4 قسم کے ہوتے ہیں, اے کلاس, بی کلاس, سی کلاس, ڈی کلاس. اب اے کلاس میں وہ اڈے ہوتے ہیں جو گورنمنٹ کے ہیں, جیسے میٹرو کے آپ کہہ سکتے ہیں اڈے ہیں. اسی طرح بی کلاس میں وہ اڈے ہیں جو ہوتے تو ان کی فیس گورنمنٹ لیتی ہے وہ, لیکن مالکان جو ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. اسی طرح سی کلاس والے بھی ہوتے ہیں. اور ڈی کلاس میں وہ اڈے آتے ہیں اگر کسی کی اپنی گاڑیاں ہیں, فرض کریں 5-6 اگر اس کے پاس اپنی گاڑیاں موجود ہیں تو وہ بھی اپنے اڈے کی مزدوری لے سکتا ہے. ابھی جو سچویشن ہے اس میں جو شہری ہیں یا انجمن تاجران ہے, حافظ طارق صاحب سے جو ہماری گفتگو ہوئی ان کا کہنا یہ تھا کہ چونکہ ڈولی اڈا جو ہے وہ کسی طرح بازار کو متاثر نہیں کرتا, وہ ان کی جو گاڑیاں ہیں وہ بازار سے بالکل جو ہے وہ بازار بالکل سائڈ پہ ہیں, وہ گاڑیاں بھر کے وہاں سے نکلتے ہیں. اگر وہ گاڑیاں مین سڑک پہ کھڑی ہوں تو انتظامیہ ان کا جرمانہ کر سکتی ہے, ان کو جو ہے جو بھی چلان کر سکتی ہے. تو اس لیے یہ چونکہ شہریوں کی سہولت کے لیے اس کو یہاں پہ ہر صورت موجود ہونا چاہیے. جبکہ جو اڈا مالکان ہیں دوسرے جو جنہوں نے اڈے الاٹ کروائے ہوئے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ چونکہ انتظامیہ نے خود ہی اڈے شہر سے باہر منتقل کیے تھے اور یہ انتظامیہ کا ہی فیصلہ تھا. اور پبلک ٹرانسپورٹ یونین نے جو ہے وہ ہمارے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ چونکہ انتظامیہ کا فیصلہ ہے اور انتظامیہ اپنے ہی فیصلے سے جو ہے وہ اس وقت بیک کرنے جا رہی ہے. اور ہمیں چونکہ اڈے الاٹیڈ ہیں, ہم ان کی فیس دیتے ہیں. اب وہ وہاں جو اڈا موجود ہے وہ 1,80,000 روپیہ ماہ وہ گاڑیوں والوں سے لیتا ہے. ہم تو اتنے پیسے نہیں دے سکتے, تو ہم تو جو ہے وہ اپنے جو اڈے ہیں جو سٹینڈ موجود ہیں جو پوائنٹ موجود ہیں وہیں سے گاڑیاں نکالیں گے. اور ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ اگر انتظامیہ نے اس وقت جب ہم یہ پروگرام ریکارڈ کریں, چونکہ اس پہ ابھی ڈیسیژن ہونا باقی ہے, یہ ابھی اس پہ گفتگو شنید جاری ہے, آج کے دن بھی کچھ میٹنگز ہوئی, کچھ میٹنگز آنے والے کل ہوں گی. جب ہمارا پروگرام یہ چل رہا ہوگا تو شاید اس حوالے سے کوئی ڈیسیژن بھی ہو. لیکن ٹرانسپورٹ یونین جو ہے, پبلک ٹرانسپورٹ یونین کے جو صدر ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر اڈا شہر کے اندر دوبارہ منتقل کیا گیا تو ہم گاڑیاں نہیں چلنے دیں گے اور ہم باضابطہ اس میں پہیہ جام کریں گے اور ہم احتجاج کریں گے, اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں گے چونکہ ہمارا یہ حق بنتا ہے. جبکہ شہریوں کا کہنا یہ ہے کہ جو جگہ یہاں پہ موجود ہے وہ ہماری ذاتی ہے اور ہم اس میں جو ہے وہ لوگوں کی سہولت کے لیے یہ اڈا یہاں پہ رکھنا چاہتے ہیں. تو یہ چونکہ ایک کانفلکٹ اس وقت چل رہا ہے میں سمجھتا ہوں. اور پھر جو ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ ہم ایک تو یلو لائن لگائیں گے اور شہر میں جو پارکنگ کا ایشو ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کریں گے, اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ شہریوں کو کس طرح اور تاجروں کو کس طرح زیادہ سے زیادہ سہولت دی جا سکتی ہے. تو یہ چونکہ ایک ایسا ایشو ہے جس پہ ابھی جس وقت ہمارا پروگرام چل رہا ہے اس وقت تک ممکن ہے اس حوالے سے کوئی ڈیسیژن بھی سامنے آ جائے, لیکن کانفلکٹ ضرور یہاں پہ موجود ہے. اور اس سے متاثر جو لوگ ہو رہے ہیں وہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ 1500 سے 2000 وہ لوگ متاثر ہو رہے ہیں جنہوں نے یہاں ان اڈوں سے مختلف ان جگہوں پہ ٹریول کرنا ہوتا ہے. اور دوسری طرف وہ لوگ بھی متاثر ہو رہے ہیں جن کا کہنا یہ ہے کہ ہم بلدیہ کو فیس دے رہے ہیں, اور دوسری طرف وہ لوگ بھی متاثر ہو رہے ہیں جنہوں نے ایک عرصے سے اپنی زمین اس لیے یہاں پہ رکھی, اس پہ کوئی تعمیرات نہیں کی بلکہ اس کو اس سہولت کے لیے رکھا کہ یہاں سے گاڑیاں جاتی رہیں اور لوگوں کو سہولت ملتی رہے. سو جی ہوپ فلی اس حوالے سے جتنے لوگ ڈسٹرب ہو رہے ہیں اور ہوپس ہو کہ اس پہ کوئی فیصلہ ہوگا اور دیکھتے ہیں پھر جو بھی فیصلہ ہوگا وہ آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا. لیکن یہ جب بھی کوئی تبدیلی آتی ہے یا کہیں شفٹنگ ہوتی ہے تو بہت سارے لوگ اس سے جو ہے متاثر ہوتے ہیں. ایک آنے جانے والے ہوتے ہیں, جو اس کے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں, ٹیچرز جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. اور جو کچھ لوگوں کو جب پہلے جہاں پہ اڈا موجود تھا وہاں پہ آسانی تھی, کچھ لوگوں کو اب جہاں پہ اڈا ہے وہاں جانے میں آسانی. سو یہ تضاد جو ہے یہ ابھی تک جاری ہے. اس پہ جب تک کوئی فیصلہ آتا ہے, جب کوئی فیصلہ آئے گا آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے. پروگرام کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے ہم بڑھیں گے اپنے اگلے ٹاپک کی جانب. اگلا ہمارا ٹاپک ہے NTS جو کہ میرٹ کی بحالی کے لیے اس کا انعقاد ہوا تھا. لیکن 1 سال گزرنے کے بعد ابھی بھی لوگ جو ہے وہ اس سے مطمئن نظر نہیں آتے. لوگ جو ہیں ابھی بھی ویٹنگ لسٹ میں ہیں. تو اس کو لے کر ابھی بھی لوگوں کے کچھ تحفظات ہیں. تو سر اس کے بارے میں آپ سے میں جاننا چاہوں گی.
हमारे नाज़रीन। जी हाँ, यहाँ पे नाइला हम ये भी बताते चलें कि ये प्रोग्राम आप तक पहुँचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया आज़म ट्रैवल लारी अड्डा बाग ने। हम उनके भी शुक्रगुजार हैं कि प्रोग्राम आप तक पहुँचाने में वो हमारे साथ तावन कर रहे हैं। आपने बात की एनटीएस की, तो एक साल पहले या शायद 13 माह पहले की बात है जब ये एनटीएस के उस वक्त जब हुआ, उस वक्त कुछ लोगों की लिस्टें बनी, कुछ लोग एडजस्ट भी की गए। इसका शायद जो टेक्निकल इशू है उस हवाले से तो कोई माहिर तालीमी हमें बता सकता है, लेकिन मेरी इतलात ये है कि जब भी एनटीएस से चीज़ें फाइनल होती हैं तो वहाँ पे 60 और 40 का फार्मूला इस्तेमाल होता है। मीन के 40 लोग जो हैं वो प्रमोशन से उनको आगे लिया जाता है और जो 60 लोग हैं उनको प्रॉपरली सिलेक्ट कर लिया जाता है जो उस इम्तहान से फारिग होकर आते हैं। एक साल पहले जब एक जो उम्मीदवार इम्तहानात में शामिल थे, फिर उसमें तोसी की गई 6 माह की, फिर उसमें 1 माह की और तोसी की गई और अभी 15 नवंबर को जाके ये तारीख ख़त्म होने जा रही है। तो जूनियर और सीनियर टीचर्स की जो प्रमोशन का सिलसिला है वो यहाँ पे अभी फंसा हुआ है। बेशुमार लोग जो एनटीएस में टॉप पे मौजूद हैं इस वक्त, और वो ये उम्मीद लगाए बैठे हैं कि ये जो लोग जूनियर से जिन लोगों ने प्रमोट होना है उनकी जगह उनकी तकर्री होनी थी। तो अब एनटीएस तो चूँकि बनाया गया मेरिट की बहाली के लिए, एक अच्छा एकदम है मोहतरम फारूक हैदर साहब का, इस हवाले से हम उसको अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन चूँकि जो ब्यूरोक्रेसी है, जो सियासतदान है, उनको कोई ना कोई गेम करना आती है और वो हर बार अपनी गेम कर जाते हैं और अभी भी यही सिचुएशन है। तो इसको मज़ीद डिटेल से जानने के लिए हमने सीनियर साफ़ी और तजियाकार मोहम्मद शहजाद खान साहब से रब्ता किया और उनसे जानने की कोशिश की कि क्या स्टेटस है इस वक्त और क्या सूरत पाई जाती है। यहाँ पे नाइला देख लेते हैं, हम सुनते हैं गुफ्तगू जनाब मोहतरम शहजाद साहब की। बहुत शुक्रिया शगुद हुसैन साहब, आप हर अहम मसले पे उसको हाईलाइट करते हैं और उसके हक़ाइक़ को लोगों तक पहुंचाने के लिए अपना किरदार अदा करते हैं। मैं इस पे आपकी टाइम टू टॉक की पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूं। आपका जो मौजू है ज़ेर बहस, जो सवाल आपने मेरे सामने रखा है, तो सबसे पहले तो मैं गवर्नमेंट को, राजा फारूक हैदर खान साहब को इस बात का क्रेडिट देना चाहूँगा कि उन्होंने एनटीएस की वजह से जो इंडक्शंस हैं उनमें शफाफियत को बरकरार रखा है और शफाफियत रही है। और मैं बहुत विटनेस हूँ इस चीज़ का कि मैंने ऐसे लोगों को इंडक्ट होते हुए देखा है जिनकी कोई सियासी अप्रोच नहीं थी, जिनका कोई सियासी ऐसा ज़रिया नहीं था। जिस तरह इससे पहले टीचर्स की इंडक्शंस के लिए वे जो रास्ते इख्तियार किए जाते रहे हैं, तो इसमें बिला मुबालगा मैं गवर्नमेंट को इस बात का क्रेडिट देना चाहूँगा कि इन्होंने एनटीएस के ज़रिए महकमा एजुकेशन में इंडक्शंस जो हुई हैं उसमें इंतहाई शफाफियत रही है और इससे एक करीब का और अहल लोगों का भला हुआ है। अब जो करंट सिचुएशन है, मौजूदा सूरत हाल है, इसमें एनटीएस को एक्सटेंड किया गया। जो पहला एनटीएस लिया गया था वो 1 महीने की मुद्दत में तोसी की गई उसकी। उसमें बहुत सारी कुछ पेचीदगियाँ हमें देखने को मिल रही हैं जो बाज़ाहिर महकमा तालीम के जो दफातर हैं वो आपके डीईओ ऑफिस से लेके डिवीजनल डायरेक्टरेट और फिर मुज़फ़्फ़राबाद तक, उसमें हमें उनकी बदनीयती का कुछ इज़हार हमें नज़र आता है। बात यह है कि एक्सटेंशन का बुनियादी मकसद ये था कि 1 महीने के अंदर वेटिंग पे जो लोग एनटीएस में मौजूद हैं उनको इंडक्ट करवाया जाए, उनको मौका दिया जाए कि वो आ सकें। और इसके लिए ज़रूरी ये था कि बहुत सारी जो आसामियाँ हैं वो प्रमोशंस के लिए इस वक्त आप जो मुज़फ़्फ़राबाद है वहाँ पे मौजूद हैं। आप फ़र्ज़ कर लेते हैं बहुत सारे जूनियर साइंस टीचर्स और जूनियर जनरल लाइन्स जो आसामियाँ हैं वो प्रमोशन के लिए वहाँ मौजूद हैं, लेकिन उनका सिलेक्शन बोर्ड नहीं हो रहा। अब ये उनका सिलेक्शन बोर्ड ना होना बहुत सारे सवालात जन्म ले रहा है और जो एक वाज़े हमें ये चीज़ महसूस हो रही है कि उनका सिलेक्शन बोर्ड ना करने के पीछे मकसद ये है कि एक्सटेंशन जो एनटीएस की हुई है वो डेट एक्सपायर हो जाए और फिर वही चोर दरवाज़ा तलाश करें जिसके ज़रिए इससे पहले लोगों को महकमा एजुकेशन में उनकी इंडक्शंस होती रही हैं। तो हमारा तो यही कहना होगा कि गवर्नमेंट को जिस तरह गवर्नमेंट की फॉर्मेशन के बाद एजुकेशन में कम अज़ कम इंडक्शंस को फेयर और फ्री और ट्रांसपेरेंट तरीके से किया गया, इसी तरह
गवर्नमेंट फिर इनिशिएट करे, या तो एक्सटेंशन में इजाफा करे या फिर जो प्रमोशंस ड्यू हैं और मुतअद्दिद पोस्टें इस प्रमोशंस के लिए मुज़फ़्फ़राबाद में पड़ी हैं और वो सुर्खफीते का शिकार हैं और ब्यूरोक्रेसी जो है वो उस पर उस तरह एफिशिएंट होकर काम नहीं कर रही जिससे NTS के वेटिंग लोगों को मौका मिल सके। सर गुफ्तगू हम आज कर रहे हैं NTS के हवाले से और अभी हमने ये रिपोर्ट भी मुलाहिज़ा की। सर ये मैं एक सवाल आपसे और पूछना चाहूँगी कि क्या ये जो NTS हो रहे हैं, ये जो टेस्टिंग सिस्टम है, क्या ये आपको लगता है कि ये फेयर है? देखिए NTS पे हम सवाल इसलिए नहीं उठा सकते कि ज़ाहिर है वो पूरा चूँकि एक सिस्टम है, मैकेनिज़्म बनाया गया है, उसका मकसद ही यही है कि वो अपने जो उसका एक तरीक़ाकार है उसको पूरे मुल्क में मुख्तलिफ़ शोबों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उस पर तो कोई इशू नहीं है। हमारा जो इस वक्त इशू है या जिसको हम ज़ेर बहस ला रहे थे वो ये था कि NTS हो जाने के बाद ज़ाहिर है उसी तरतीब से फिर लोगों को सेलेक्ट किया जाना चाहिए, लोगों को जिनकी प्रमोशन आ रही है, जो शिस्तें खाली होनी है, जिन लोगों को उनकी जगह जाना है, उन लोगों को टाइम दिया जाए। अब फ़र्ज़ करें आपने एग्ज़ाम भी ले लिया, लोगों ने फ़ीस भी दे दी आपका, फिर तोसी भी आपने कर दी, फिर आप प्रमोशन को रोके रखें, जैसे कि शहजाद साहब ने बताया कि प्रमोशन रोकी जा रही हैं और वो टाइम पीरियड जब ख़त्म हो जाएगा तो फिर अनाउंस की जाएंगी। उसमें भी ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी या जो सियासी लोग हैं वो कोई ना कोई फ़ायदा उठा रहे हैं। तो NTS को आप किसी भी लिहाज से ब्लेम नहीं कर सकते, अगर उसके जो नताइज हैं उनको इस्तेमाल करने में और उसके लिए जो आगे जो सिस्टम की ज़रूरत है, मैं समझता हूँ उसमें कहीं ना कहीं कमी कोताही करके जो मेरिट का हम एक दावा करते हैं उसमें कहीं ना कहीं खराबी आ जाती है। सर मैं ये कहना चाहूँगी कि जो टाइम पे जो हो रहे हैं वो टेस्ट हो रहे हैं, ठीक है, एक फेयर सिस्टम हो रहा है, टेस्ट जो है वो रिटर्न में हो रहा है, फेयर हो रहा है, जो आपके ओरली जो आपके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं वो हो रहे हैं, उसके बाद जो लोग सिलेक्ट होते हैं, जो लोग मतलब उसमें उनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जिनका फुलफिल करते हैं जो उसको, फिर उनको सिलेक्ट नहीं किया जाता, उनको कहीं अपॉइंट नहीं किया जाता, उन लोगों को डिप्रेस किया जाता है। इसी पे हमने बात की है कि इसके बावजूद के वहाँ पे अब देखें ना, फ़र्ज़ करें अगर आपके पास 4 असामियाँ खाली हैं तो 4 लोग ही सिलेक्ट होंगे, इम्तहान देने वाले मुमकिन है 100 लोग हों, ठीक है, लेकिन जो बाकी उन 4 लोगों के बाद जो लोग आते हैं तो वो तभी सिलेक्ट होंगे जब कोई असामी खाली होगी, तो ज़ाहिर है उनका नंबर आता जाएगा। लेकिन फ़र्ज़ करें उसमें किसी का वेट है कि शायद इसकी प्रमोशन होगी तो ये असामी खाली होगी तो उस पर जो पहले नंबर पे है उसकी तकर्री हो जाएगी, तो इसमें गेम की जा रही है। तो कहीं ना कहीं मैं आपको कह रहा हूँ कि NTS के बावजूद भी जो दिल आज़ारी वाली बात है या मेरिट की पामाली वाली बात है, उसकी कोई ना कोई किसी न किसी शक्ल में हमें कहीं ना कहीं इंटरनल फोर्स है जो उस पे जो उसको डिस्टर्ब करता है। बिल्कुल जी, ये बात जो है मेरे ख्याल से ये इसके लिए काफ़ी है कि जहाँ पे 4 काबिल लोग जो हैं वो सिलेक्ट हो जाते हैं, जब वो अपनी कोशिश से वो उस स्टेज पर पहुँच जाते हैं तो फिर उसमें अगर देर की जाती है या वो फिर डेट को एक्सटेंड किया जाता है मुसलसल, और ये एक मजाक बन गया है। जो लोग हैं वो फिर डिसहार्ट भी होते हैं, फिर इस हवाले से मुख्तलिफ किस्म की बातें भी सामने आती हैं। सो कोई ये जो इंटरनल फोर्सेस हैं ये अफेक्ट करती हैं और डेफिनेटली जो है हम पूरे सिस्टम को एकदम ब्लेम नहीं कर सकते, लेकिन ये है कि हम अपनी कोशिश जारी रख सकते हैं, इस पर बातचीत जो है वो हम जारी रख सकते हैं और इस सिस्टम को मज़ीद बेहतर कर सकते हैं, वो क्या कहते हैं, तनकीद बराए इस्लाह से। नाज़रीन, ये प्रोग्राम आप तक पहुँचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया था आज़म एयर ट्रेवल्स लारी अड्डा बा ने, उनके हम दोबारा से शुक्रगुजार हैं। और शौकत साहब बढ़ेंगे अपने अगले टॉपिक की जानिब, अगले उन्वान की जानिब, जो एक कश्मीरी सॉन्ग, बड़ा खूबसूरत सा सॉन्ग आया है और गुलकारा जी गुलकारा हिना मलिक हमारे साथ मौजूद हैं लाहौर से। ये पंजाब की एक बड़ी जानी पहचानी आवाज़ है, इसको वॉइस ऑफ पंजाब भी कहते हैं। मुख्तलिफ इनके प्रोग्रामात भी और बेशुमार इनके नगमे जो है वो बड़े मकबूल भी हैं और मुख्तलिफ जगहों में इनके प्रोग्रामात भी हो रहे हैं, इनके इंटरव्यूज़ वगैरह भी चलते हैं। तो हम एक तो आपके बेहद शुक्रगुजार हैं मोहतरमा हिना मलिक साहिबा के, आप हमारे साथ मौजूद हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो एक कश्मीरी सॉन्ग जो वायरल हुई, आपका आपकी जो एक सॉन्ग था जो बड़ा यहाँ पे मकबूल हुआ, मैं चाहूँगा कि हमारे जो नाजरीन हैं उनको आप इसके हवाले से बताएं कि इस सॉन्ग के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगी। जी शौकत साहब, बिल्कुल आपने ठीक कहा, ये मेरा वायरल सॉन्ग है और ज़रूर मैं क्यों नहीं इसकी 2 लाइन सुनाऊंगी। खुदा से मन्नत है मेरी, लौटा दे जन्नत वो मेरी, खुदा से मन्नत है मेरी, लौटा दे जन्नत वो मेरी, वो अमन वो चमन का नज़ारा, ए खुदाया लौटा दे कश्मीर हमारा, ए खुदाया लौटा दे कश्मीर हमारा।
इस सॉन्ग के हवाले से मैं यही कहूँगी कि मैं ये मेरी सोच से ज़्यादा जो है वो पॉपुलर हुआ है, लोगों ने इसको बहुत पसंद किया है और इसके लिए मैं स्पेशली मशकूर हूँ पूरी कश्मीरी आवाम की कि आप लोगों ने मेरी इस छोटी सी काविश को पसंद किया और इंशाल्लाह इन फ्यूचर भी मैं अपने कश्मीरी बहन भाइयों के लिए सॉन्ग जो है वो ज़रूर बनाती रहूँगी और इसके साथ साथ लिब्रा का, उसकी पूरी टीम का और आपका बेहद शुक्रिया कि आपने मुझे इस प्रोग्राम का हिस्सा बनाया। लौटा दे जन्नत वो मेरी, खुदा से मन्नत है मेरी, लौटा दे जन्नत वो मेरी, वो अमन वो चमन का नजारा, वो अमन वो चमन का नजारा, ए खुदाया लौटा दे कश्मीर हमारा। नाज़रीन, ये थी हमारे साथ मोहतरमा हिना मलिक साहिबा जो आपने उनकी गुफ्तगू मुलाहिज़ा की। और नाज़रीन, जैसा कि हम मुख्तलिफ हमारे यहाँ पे मकसद जो होता है कि हमारे यहाँ के जो मसाइल हैं उनको सामने लाया जाए, उन पे बात की जाए और उनका हल तलाश करने की कोशिश की जाए। जैसा कि आज हमने बात की खुद इन्हिसारी की, तो इंसान खुद अपनी ज़ात में बहुत कुछ है, हर इंसान जो है वो मुनफरिद है, हर इंसान के अंदर टैलेंट है, हर इंसान कुछ ना कुछ करने की सलाहियत रखता है। बस इंसान को जो है ना वो एक रास्ता जो है अगर वो उसको मिल जाए, लेकिन ये खुद को डिस्कवर कर ले, वो खुद को अगर वो डिस्कवर कर ले तो वो बहुत कुछ कर सकता है। और बाज़ औक़ात ज़रूरत सिर्फ इस बात की होती है कि कोई आपको राह दिखाने वाला हो, कोई आपका रहनुमा हो, तो जो है ना वो आगे करने वाले बहुत कुछ कर जाते हैं। सो इस उम्मीद के साथ आप हमेशा कोशिश करना जारी रखें। कोशिश जो है वो इंसान को एक ना एक दिन मंजिल की तरफ ज़रूर लेके जाती है जी। और यहाँ पे हम नाज़रीन को ये भी बताते चलें कि आप हमारी जो सोशल मीडिया पे हमारे पेज हैं, लिब्रा मीडिया नेटवर्क जो हमारा पेज है, इसको आप लाइक कर सकते हैं और इसी तरह टाइम टू टॉक न्यूज़ जो हमारा पेज है इसको आप लाइक कर सकते हैं। टाइम टू टॉक न्यूज़ यूट्यूब चैनल है हमारा, आप उसको सब्सक्राइब करके आप जो है हमारी ताज़ा तरीन वीडियो, ताज़ा तरीन जो प्रोग्राम है वो भी उस पर आप देख सकते हैं। आप शेयर भी करें दोस्तों के साथ और हम सोशल मीडिया के लोगों के भी बहुत सारे शुक्रगुजार हैं और जो लोग इस वक्त हमें टीवी पे देख रहे हैं उन सब के भी हम शुक्रगुजार हैं। बिल्कुल जी, इसी के साथ इजाज़त चाहेंगे आपसे लिब्रा न्यूज़ से नाइला अल्ताफ़ और शौकत साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।